नईमा खान साहिबा को अगर ये शिकायत है कि 9 अप्रैल का जलसा क्यों मंसूख हुआ, तो मैं बात बवांगे दोहल कहता हूं कि हमने ठीक किया वो जलसा मंसूख करके, बिल्कुल ठीक किया। और सुन लीजिए क्यों हमने वो जलसा मंसूख किया, और उसकी तायीद इमरान खान ने जेल से की हमारी मंसूखी के बाद। वो इसलिए मंसूख किया हमने जलसा कि अगले दिन 9 अप्रैल को ये इतला थी, ये ऐलान था कि सिफारतकार इस्लामाबाद इस इलाके में आ रही है। यहाँ पे शायद सदी की सबसे बड़ी कॉन्फ्रेंस जो थी वो होने जा रही थी। हमारा ये फर्ज बनता था कि हम उसको सपोर्ट करें, उस प्रोसेस को, उसका साथ दें, ना कि ये कि इस इलाके में, इस खत्ते में कोई गड़बड़ का इम्कान हो जिसकी वजह से सफारतकार यहाँ आने से इनकार करते और एक मौका जो अमन को मिल रहा था वो मौका जाया हो। हमने पॉलिटिकल कमेटी में बैठ के इस बात पे गौर किया। हमारे ताल्लुकात हैं, हमारे रवाबित हैं मुख्तलिफ सफारतकारों के साथ, वो तुर्की के हों, वो सऊदी अरब के हों, वो ईरान के हों, हमारे सबसे रवाबित हैं। और हम जानते थे कि उन सब की ख्वाहिश क्या है। उन सब की ख्वाहिश ये थी कि एक पुरअमन माहौल में इस्लामाबाद के इलाके में ये कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हो। लिहाजा हमने बिल्कुल ठीक फैसला किया, और उस फैसले को करते वक्त हमने बिल्कुल हुकूमत से ये कहा कि इमरान खान को इलाज की जो सहूलत है, जो उनको मिलनी चाहिए, जो उनका हक है शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में, वो उनको दिया जाए। उनके साथी मालिजीन को उनसे मिलने दिया जाए, उनके खानदान को, उनकी बहनों को उनसे मिलने दिया जाए। लेकिन हम उस दिन कोई धमकी नहीं दे सकते थे। ये नहीं हम कह सकते थे कि मिलने दो वरना कल हम आ रहे हैं, हम दरहम भरम कर देंगे इस माहौल को। ये करना पाकिस्तान के मुफाद के खिलाफ होता, उम्मत के मुफाद के खिलाफ होता, आलमी अमन के खिलाफ होता। हमने बिल्कुल ठीक फैसला किया, और जो कुछ ये कहा गया कि सहूलतकारी की, हम उसको रद्द करते हैं। हमने अपने ईमान से, अपने वसूख से, सच्चे जज्बे के साथ ठीक फैसला किया, और हम उस पर खड़े। सर शेरुद्दीन महमूद साहब ने, साजिद तरीन साहब ने बहुत ही अहम बात की है। देखिए, हम मईशत को देखते हैं बड़े बड़े स्टेटिस्टिक्स, नंबर्स, हिंसों में कि $3 बिलियन आए, $3 बिलियन निकल गए। साजिद तरीन साहब ने आपकी तवज्जो मबजूल कराई है नीचे, बिल्कुल निचली सतह पे, कि बलूचिस्तान में एक भी फैक्ट्री नहीं है। आज 78 साल गुजरने के बाद बलूचिस्तान के अवाम की जो मईशत थी वो तिजारत पर मबनी थी, अफगानिस्तान के साथ या ईरान के साथ, वो आपने बंद कर दी, जो भी वजह थी। हमने ये सोचना है बतौर पाकिस्तानी कि आम इंसान जो पाकिस्तान में बसते हैं उनकी मईशत क्या है। बिल्कुल मुमकिन हो सकता है कि स्टेट बैंक के पास $3 अरब यहां से आ जाएं, $4 अरब कहीं और से आ जाए, लेकिन उसका क्या असर पड़ रहा है उस शख्स पे जो तिजारत करता था पेशीन में या तुर्बत में, या जिसका आना जाना था अफगानिस्तान, वहां से वो मेवा लाता था, चिगोजा लाता था, बेचता था। उसकी मईशत, असल मईशत वो है मेरे लिए। वो इंसान अगर भूखों मर रहा है तो मुझे कोई परवाह नहीं कि आपके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स कहां जा रहे हैं। मुझे सबसे पहले ये पूछना है कि क्या बलूचिस्तान में, फाटा में, पंजाब में, सिंध में, हर जगह, आजाद कश्मीर, जीबी में जो गरीब है उसका चूल्हा जल रहा है कि नहीं जल रहा। ये बिल्कुल मुमकिन है कि अमीर अमीर तर हो रहा हो, आपके रिजर्व्स भी बढ़ रहे हों, लेकिन गरीब गरीब तर हो रहा हो। ये दोनों चीजें हमारे मुल्क में तवातुर से होती रही। और इमरान खान साहब बार बार ये कहते हैं कि जिस मुल्क में कानून नहीं होगा, रूल ऑफ लॉ नहीं होगा, वहां मुसावात नहीं होगी, वहां हुकूक नहीं होंगे, वहां आवाज दबाई जाएगी। गरीब के लिए जो आवाज उठती है उसको दबा दिया जाता है। वो ईमान मजारी की आवाज हो, वो मारंग बलोच की आवाज हो, वो अली वजीर की आवाज हो, वो आवाज जब दबाई जाती है तो उस गरीब की मईशत भी दब जाती है। आवाज का और मईशत का गहरा ताल्लुक है। जब आप आवाज नहीं उठने देते तो फिर आप उस शख्स की मईशत को भी कुचल देते हैं, उसका चूल्हा आपके लिए गैर अहम हो जाता है। तो जो बातें आपको बताई झगड़ा साहब ने और जुबैर साहब ने, किस तरह पेट्रोल और डीजल की कीमतों को बढ़ाया गया, पुराना जो जखीरा था उसको बड़ी कीमत पर, बढ़ी हुई कीमत पर बेचने की इजाजत दी गई। एक हफ्ते में मुझे बताया जा रहा है कि 19 अरब रुपया जो है वो ऑयल मार्केटिंग कंपनियों की जेब में गया सिर्फ एक हफ्ते में। और अगर आप इस पूरे अरसे को देखें तो ये सैकड़ों अरब रुपए बन जाता है। और ये पैसा आपकी मेरी जेबों से निकला। मोटरसाइकिल में जो पेट्रोल डलवाता है, जो घर में चूल्हे में फर्नेस ऑयल इस्तेमाल कर रहे हैं, उन सब की जेबों से ये पैसा निकलकर इन अमीरों सेठों की जेबों में गया। और ये इसका करने वाला कौन है? यही फॉर्म 47 हुकूमत, क्योंकि ये इन्हीं लुटेरों में से उठी हुई हुकूमत है। ये अवाम की हुकूमत नहीं है, ये अवाम के लिए हुकूमत नहीं है, ये एक लूट का नतीजा है ये हुकूमत, और इसने लूट ही को बढ़ावा देना है। ये बात खुलकर हमारे सामने आई है पिछले 1 माह 40 दिनों में। तो ये है वो सूरत मईशत की। मैं चूंकि कुछ ताल्लुक रखता हूं वकालत से, कॉर्पोरेट वकालत से, मैं आपको पूरे वसूख से और इत्मीनान से ये कह सकता हूं कि बड़ी बड़ी कंपनियां, बड़े बड़े सरमायाकार इस वक्त इस मुल्क में मजीद सरमाया लगाने को तैयार नहीं है।
اور اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ اس ملک کو ایک بربریت زدہ ملک سمجھتے ہیں. یا قانون نہیں ہے. یہاں سے لوگ پیسہ باہر اس لیے لے کے جاتے ہیں کہ ان کو کوئی یقین نہیں ہوتا کہ کل ان کا جو پیسہ ہے اس پہ اگر کوئی ہاتھ ڈالے گا تو ان کو عدالت سے داد رسی ملے گی. یہاں کوئی قانون ہے, رول آف لا ہے جو ان کو تحفظ دے گا. تو کیوں میں اپنا پیسہ ایک ایسے نظام میں ڈالوں جہاں عدالتیں منہدم ہو چکی ہیں, جہاں مجھے انصاف کی توقع نہیں ہے. یہ تمام وہ باتیں ہیں جن کو لے کر ہم آپ کے سامنے پیش ہوتے آئے ہیں, ہوتے چلے جائیں گے. یہ ہے ہماری جدوجہد. یہ غریب کی جدوجہد ہے, یہ معیشت کی جدوجہد ہے, یہ سرمایہ کاری کی جدوجہد ہے. ہم بالکل چاہتے ہیں کہ اس ملک میں فیکٹریاں لگیں. بلوچستان میں ہم چاہتے ہیں سب سے پہلے فیکٹریاں لگیں, وہاں کے عوام خوشحال ہوں جن کے ساتھ 78 سال سے ناانصافی کی گئی ہے. یہ تمام جو معاملہ ہے یہ ملا ہوا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں کہ ہم نے جمہوریت کو تو دبا دیا, ہم نے آزادی اظہار کو دبا دیا, ہم نے الیکشن لوٹ لیے لیکن معیشت ترقی کر رہی ہے, دیکھو سب ٹھیک ہے. ایسا نہیں ہوگا. جب آپ الیکشن لوٹیں گے, عدالتوں کو بند کریں گے, صحافت کو بند کریں گے تو معیشت بھی ڈوبے گی. سربراہ راجہ صاحب اعلانور وزیر ہو, آپ نے بات کی کہ حکومت ذمہ دار ہے, تو کیا آپ کے خیال میں حکومت ذمہ دار ہے یعنی اسٹیبلشمنٹ ذمہ دار ہے؟ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ موجودہ حکومت بھی اسٹیبلشمنٹ کے انڈر ہی کام کر رہا ہے؟ دیکھیں یہ تو اس ملک کی ایک حقیقت ہے, لیکن کوئی بھی حکومت جو ہے وہ اس سے بری ذمہ نہیں ہو سکتی. جو اپنا چہرہ عطا کرتے ہیں اس تاریخ نظام کو, وہ اس نظام کو چھپاتے ہیں نا, وہ اس کا ماسک ہے, ان کو بہرحال سزاوار ہم قرار دیں گے. ان کو بھگتنا پڑے گا اپنے کیے کو. نہیں کوئی کہہ سکتا کہ میں مجبور محض ہوں, تو کیوں بیٹھے ہو پھر عہدے پر, کیوں بیٹھے ہو, کیوں ہو حکومت میں؟ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پیچھے سے ڈور کھنچتی ہے اور آپ کو کرنا پڑتا ہے جو آپ کرتے ہیں, تو گھر چلے جائیے, مت بیٹھیے وہاں. اپنے ضمیر کی آواز کو سنیے اگر کوئی ضمیر زندہ ہے. اچھا, بڑے بڑے ملک ہل کے رہ گئے ساری کشیدگی کی صورتحال میں سلمان صاحب, تو آپ سمجھتے ہیں ایک طرف تو معاشی مشکلات ہے اور دوسری طرف سفارتی کامیابیاں بھی پاکستان کی اس کو مل رہی ہیں جس کی پوری دنیا معترف ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سفارتی سطح پہ پاکستان کو کامیابی مل رہی ہے, اور کیا صدر ٹرمپ کا متوقع ہے جو دورہ, سمجھتے ہیں کہ اس کو دورہ کرنا چاہیے پاکستان کا اور معاہدہ ہونا چاہیے پریزیڈنٹ ٹرمپ؟ معاہدہ بالکل ہونا چاہیے. ایک دیرپا امن جو ہے اس خطے میں, مشرق وسطیٰ میں, پاکستان, افغانستان, ایران, ان سب ممالک میں ہونا چاہیے. ہم صاحب کو آنا چاہیے یا نہیں وہ غیر اہم بات ہے, لیکن امن یہاں ہونا چاہیے. اور جو پاکستان کا رول ہے میں سمجھتا ہوں وہ ایک قدرت نے ہمیں موقع عطا کیا کہ ہمارے دیرینہ تعلقات چین سے بھی تھے, سعودی عرب سے بھی تھے, ایران سے بھی تھے. ان تمام تعلقات کو ہم بروئے کار لائے ہیں اور لانا چاہیے تھا. یہ ہمارا فرض تھا ایسے موقع پہ کہ ہم ایک صلح جوئی کا کردار ادا کرتے. تو یہ ہمارا فرض تھا جس کو ہم شاید پورا کر رہے ہیں. میں امید کروں گا کہ اس کو ہم بہتر طریقے سے نبھا پائیں اور اللہ تعالیٰ اس خطے کو امن عطا کرے. ایک جواب ضرور دینا چاہوں گا. یہ جو انہوں نے کوشچن پوچھا تھا نا کہ خطے میں اور باقی, بالکل مقابلہ کرنا چاہیے. ہمیں خوشی ہے کہ ڈپلومیٹک سکسیس کی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ انڈیا نے کتنا پیٹرول بڑھایا, بنگلہ دیش نے کتنا بڑھایا, سری لنکا نے کتنا بڑھایا, نیپال نے کتنا بڑھایا. یہ بڑا فنڈامنٹل ہے کہ بھائی پاکستان کیوں اتنا آگے جا کے بڑھا رہا ہے. ہمارے تو تعلقات بھی اچھے ہیں. دیکھیے زبیر صاحب نے جو بنیادی بات کی ہے وہ یہ کی ہے کہ یہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے. یہ صرف اس لیے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت نہیں بڑھی تھی کہ بین الاقوامی قیمت بڑھ گئی, اس سے بڑھ کر ٹرمپ کے حساب کے آنے سے جو کہ وہ تو بانی نہیں. دیکھیے وہ آئے یا نہ آئے, ادھر سے علیمہ خان صاحبہ نے آپ کے کردار پر سوالیہ نشان اور بیرسٹر گور صاحب پر بھی کافی الزامات لگائے ہیں کہ جب کوئی جلسہ منسوخ کرنا ہو ملاقات بھی ہو جاتی ہے, لیکن جب ان کے علاج کا معاملہ ہو تو یہ تمام جو عہدے داران ہیں یہ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہیں اور یہاں آتے نہیں ہیں. اب یہ بتائیے گا کہ انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ نہیں کر سکتے تو آپ لوگ اپنے عہدوں سے دیکھیں, انہوں نے جو کہا ہے اس سے مجھے مکمل طور پہ اختلاف ہے. انہوں نے غلط کہا ہے, خلاف واقعہ باتیں کی ہیں اور یہ میں نے ان سے کہہ دیا ہے. اور میں بالکل ایک لمحے کے لیے بھی اس عہدے پہ نہ بیٹھنے کا کبھی خواہش مند تھا, نہ اب ہوں. 3 بار میں عمران خان صاحب کو کہہ چکا ہوں کہ میں نہیں یہ کام کرنا چاہتا. جب انہوں نے مجھے مقرر بھی کیا تھا, میرے منع کرنے کے باوجود کیا تھا, میں ایک لمحے کے لیے یہ کام نہیں کرنا چاہتا. لیکن ایک فرض ہے جو مجھ پہ ڈالا گیا ہے, اس فرض کو میں نبھاؤں گا.